गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम उर्दू नावल के इर्तिका के बारे में गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि हमने पिछली जमात में उर्दू नावल का फ़न के बारे में गुफ्तगू की और अब उर्दू नावल का इर्तिका यानी कैसे शुरुआत हुई और कौन कौन शुरुआती नावल निगार है और किन लोगों ने किस तरह के नावल लिखे, वो आपके सामने आ जाएंगे। इसमें ये बताया गया है कि उर्दू में नावल की इब्तिदा के बारे में मुख्तलिफ ख्यालात हैं, मिलते भी हैं। जिस तरीके से उर्दू की इब्तिदा के बारे में लोगों ने अलग अलग बताया, इसी तरीके से उर्दू नावल की पैदाइश के बारे में भी लोगों के मुख्तलिफ ख्यालात मिलते हैं। इस सिलसिले में यानी नावल के सिलसिले में मौलवी करीमुद्दीन अहमद का नावल ख़त तकदीर और इसी के साथ दूसरा नावल निगार है पंडित रतन्ना सरसार का नावल फसान आज़ाद, रुसवा का शाहकार नावल उमराव जान अदा का नाम लिया जाता है। यानी इन लोगों के नाम नावलों के नाम लिए जाते हैं। करीमुद्दीन और पंडित रतन्ना सरसार और मिर्ज़ा हादी रुसवा का नावल उमराव जान अदा का नाम भी लिया जाता है। लेकिन आमतौर पर उर्दू का पहला जो नावल निगार यानी आमतौर पर जब पूछा जाए तो उर्दू का पहला नावल निगार कौन है, तो यहाँ पर डिप्टी नज़ीर अहमद को करार दिया गया है। यानी डिप्टी नज़ीर अहमद को उर्दू का पहला नावल निगार माना गया है। गो इनके किस्से नावल के मरकजी मेयार पर पूरे नहीं उतरते, फिर भी इसमें हमेशा नहीं शबा नहीं कि उर्दू में नावल का नुक्ता यानी उर्दू में नावल की दृष्टि से आगाज़ इन्हीं के किस्से से हुआ है। यानी ये मानते नहीं हैं, लेकिन ये कहा जाता है कि उर्दू में नावल निगारी की शुरुआत इन्हीं के डिप्टी नज़ीर अहमद के यहाँ से हुई है। इमरातुल रोस और बनातुल नास और तौबातुल नसूर और अब्ने अलौकत और फसाना मुब्तला में नावल के खदो खाल उभर कर सामने आते हैं। यानी इस नावलों में जो नज़ीर अहमद के जो नावलों के मैं नाम ले रहा हूँ, इनके खदो खाल यानी इनके यहाँ पर इस खदो खाल उभर कर सामने आते हैं और उर्दू नावल के लिए राह हमवार साबित हो जाती है। यानी उर्दू का इसका नावलों इनके नावलों से उर्दू का रास्ता खुल जाता है। नज़ीर अहमद के नावल ज़्यादातर इस्लाही है। यानी नज़ीर अहमद ने जितने भी नावल लिखे हैं वो इस्लाही तरीके के हैं, यानी इस्लाही नावल है। वो मशरकियत के दिलगदाज और मगरबियत के सुकत मुखालिफ है। इनकी ये नफ्सियात इनके तमाम नावलों में जारी व सारी नज़र आती है। इनके यहाँ पर ये जो नफ्सियात का जो नज़रिया है, तरीका है, वो इनके नावलों में डिप्टी ने यहाँ के नज़र आती है। और नज़ीर अहमद के नावलों का प्लाट यानी नज़ीर अहमद के जो नावलों में जो प्लाट हैं वो मस्तहकम और मरबूत है। यानी यहाँ पर इनके नावलों का प्लाट बहुत ही मजबूत है। इनमें वाज़ेह तौर पर यानी इसमें ये कहा जा सकता है कि वाज़ेह तौर पर फ़िक्री व फ़नी व इर्तिका नज़र आता है। यानी डिप्टी नज़ीर अहमद के नावलों में वाज़ेह तौर पर फ़िक्री व फ़नी इर्तिका नज़र आता है। किरदारों की शख्सियत में मिसालियत के बजाय हकीकत का गलबा नज़र आता है। यानी इनके किरदारों में सच्चाई ज़्यादातर सामने
نظر آتی ہیں کہ ان کے یہاں پر ان کے پلاٹ ناولوں میں کس طریقے کی حقیقت نگاری نظر آتی ہیں۔ تو یہاں پر یہ صاف طور پر کہا جا سکتا ہے کہ نذیر احمد نے جو بھی ناول لکھے ہیں ان میں صاف طور پر ان کے یہاں پر سچائی حقیقت نگاری نظر آتی ہیں، حقیقت کا غلبہ نظر آتا ہے۔ اور ان اپنے افادی پہلو یعنی ان کے ناولوں میں افادی پہلو، واقعہ نگاری، منظر کشی، طنز و مزاح اور یعنی ان کے ناولوں میں منظر نگاری، طنز و مزاح اور منظر کشی، واقعہ نگاری، فن اور زندگی کے رشتے کو استحکام بخشنے کے اعتبار سے نذیر احمد کے ناول اردو کے ابتدائی ناولوں میں خصوصی اہمیت حامل ہے۔ یعنی ان کے جو ناول ہے، کن کے ڈپٹی نذیر احمد کے جو ناول ہیں کے ناول اردو کے ابتدائی ناول یعنی اردو کے جو شروعاتی ناول ہے ان میں کے ناولوں میں خصوصی اہمیت حامل ہے، یعنی خاص طور سے ان کے ناولوں میں اچھی اہمیت حاصل ہے ڈپٹی نذیر احمد کے ناولوں میں۔ اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اردو کے دوسرے اہم ناول نگار یعنی ان کے برابر ڈپٹی نذیر احمد کے بعد جو ناول نگار آتے ہیں ان ناول نگاروں میں بھی اہم نام پنڈت رتن ناتھ سرسار ہے۔ ان کا شاہکار ناول فسانہ آزاد یعنی پنڈت رتن ناتھ سرسار کا جو اچھا ناول ہے جس کو اردو دنیا میں یعنی اردو میں یا اچھے ناول نگاروں میں جو شمار کیا جاتا ہے وہ ہے فسانہ آزاد ہے۔ اس ناول میں حقیقت اور تخیل کا حسین امتزاج ملتا ہے۔ اس ناول یعنی فسانہ آزاد میں کے ذریعے سرسار نے لکھنؤ کے زوال آمادہ تمدن کی تصویر کشی کی ہے، یعنی لکھنؤ کے ماحول کا کس اپنے یہاں پر اس ناول میں ذکر کیا ہے۔ یعنی اس ناول میں فسانہ آزاد میں لکھنؤ کے یعنی پنڈت رتن ناتھ سرسار نے فسانہ آزاد ناول میں جو لکھنؤ کی تصویر ہو تصویر اس ناول میں تصویر کشی کی ہے۔ کردار نگاری میں سرسار کا جواب نہیں، ہر طبقے کے لب و لہجہ، انداز گفتگو اور مکالموں پر بھرپور قدرت رکھتے ہیں۔ سرسار کے دوسرے قابل ذکر ناول یعنی پنڈت رتن ناتھ سرسار کا جو فسانہ آزاد ناول ہے اس کے علاوہ بھی اور دوسرے اچھے ناول میں شیر بہار، جامِ شرشار اور پی کہا وغیرہ ہیں۔ یعنی ان کے علاوہ بھی سرسار نے بہت ساری ناول لکھے ہیں جو اردو دنیا میں اپنا مقام رکھتے ہیں۔ اگرچہ سرسار کے ناول پلاٹ، مقصدیت اور آغاز و انجام کے اعتبار سے ناول کے معیار پر پورے نہیں اترتے، پھر بھی ان کے ناولوں کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی جو سرسار کے جو باقی ناول ہے ان کی اہمیت اس طریقے سے ہے کہ یہ اپنے اردو دنیا میں پوری طرح قابل تو نہیں ہے لیکن یہ اردو دنیا میں کافی حد تک کامیاب ناول ہے۔ ان کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ان کو اردو ناول کے اعتبار ارتقاء یعنی اردو ناول کے ان کو اردو ناول یعنی جو پنڈت رتن ناتھ سرسار کی جو ناول ہے، ناول کون سا شیر کا سہار، جامِ شرشار وغیرہ جو ناول ہے ان کو اردو ناول کی ارتقاء میں کافی اہمیت حامل ہے۔ تھینک یو۔